घोड़ा दबा कर घोड़ा उड़ा दिया। हाँ जी। बच्चे की क्या उम्र थी शाह जी? ये कोई 7-8-10 साल। ओए, ओए, ओए। ठीक है, उसने घोड़ा दबाया तो इसका अपना घोड़ा फारग हो गया, यानी कि ये नामर्द हो गया। और इस तरह के जो लोग हैं ये इसी तरह की सजा के मुस्तहिक। जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। क्या बात। इतना बड़ा मर्जी अफसर होगा उसका मुंह काला करके गधे पे बिठा के फिराऊंगा। अफसर को भी? हाँ जी। ए हस्पताल चे इन्हें बेचारे ने क्या करना है, जब तो ये सेहतमंद होगा कुछ देर जेल में काटेगा, उसके बाद आएगा ये बेहतरीन एक ढोलकी वाला एक हारमोनियम वाला ढूंढेगा, जिसके घर बेटा पैदा होगा वहाँ पे डांस करेगा। ठीक है, वो रेवेंट का वाकया याद है आपको कि एक छोटे से बच्चे को औरत आइस पिला के क्या बेहुदा। अब जिसका बच्चा उसका बच्चा, अपने बच्चे को अपनी प्रीमिसेस से बाहर ना जाने दें, घर के दरवाजे को ताले लगा के रखें। अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ैनुल आबिदीन, आप देख रहे हैं आवाज़ पाकिस्तान। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सैयद फुरकान अली शाह साहब। कसूर में एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया है, जिनसी ज़्यादती की कोशिश का। इस पर पुलिस ने बहुत अच्छा इक़दाम किया। आइए जानते हैं कि क्या किया सैयद से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब, ये क्या पुलिस ने ऐसा इक़दाम किया है जो हर जगह पर वाह वाह हो रही है? घोड़ा दबा के घोड़ा उड़ा दिया। घोड़ा दबाकर घोड़ा उड़ा दिया? हाँ जी। कैसे ये वाकया पेश आया, बताइएगा जरा। ये मुल्जिम है नासिर वट्टू। ठीक है। इसने क्या किया है कि ये एक उकाड़ा का रहने वाला है। ये कोई ये नहीं होती लेबर क्लास, कोई राज मजदूर टाइप का मजदूर था। हाँ बिल्कुल ठीक है। ये एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग थी, उस पे साथ रख लेते ना चौकीदार टाइप, बिल्कुल रख लेते। वहाँ पे रख लिया था। ये इलाका है अनायत शाह कॉलोनी। अच्छा। वहाँ की एक बच्ची खेलती, बच्चे आपको पता है अंडर कंस्ट्रक्शन घरों में रेत से खेलना। जी जी, बच्चे वो जो खेलती है ये, तो इस बेगैरत बदबख्त ने उससे जिनसी ज्यादती करने की कोशिश की। अच्छा, बच्ची के साथ? बच्ची की क्या उम्र थी शाह जी? ये कोई 7-8-10 साल। ओए ओए ओए। ठीक है, तो बामुताबिक FIR पुलिस इसे पकड़ने आई है, तो इसके नेफे में पिस्तौल था, ये निकालने लगा तो एक उंगली, गालबन इसी उंगली से घोड़ा दबाते हैं, उससे इसकी घोड़े पे लोडेड पिस्टल था, उसने घोड़ा दबाया तो इसका अपना घोड़ा फारग हो गया, यानी कि ये नामर्द हो गया। लेकिन अगर ये काम पुलिस ने भी किया है तो ये अप्रिशिएटेबल है। ठीक है, इस तरह की सजा जब पुलिस किसी बंदे को, इस तरह के इंसान को इनकाउंटर में मार देती है ना, तो उसके मरने से किसी को पता चलता है, किसी को नहीं चलता। बिल्कुल ठीक है। अब ये चलती फिरती रेप की सजा पूरी दुनिया को पता लगेगी। शाह साहब, आपके कहने का ये मकसद है कि पुलिस खुद जज बन जाए ऐसे मुकदमे में? इस तरह के मुकदमे में बन जाए, कोई बुरी बात नहीं है। आप मुझे ये बताएं, जो इस तरह के कातिल हैं, जो इस तरह के रेपिस्ट हैं, ये जब जेलों से रिहा हो जाते हैं, अदम सबूत, अदालतों का कोई कसूर नहीं है, लेकिन जब तक सबूत ही फराहम नहीं हो सकेगा तो अदालत कैसे किसी को जजा सजा देगी? नहीं, वो नहीं देगी, लेकिन हम अपने हाथ में कानून तो नहीं ले सकते ना। और नहीं, इस तरह के बंदों के लिए कर देना चाहिए। वो कितनी देर से हम कसूर में ज़ैनब केस के बाद मेरे साथ जैसे उसे सजा मिली थी, कसूर में केस दोबारा होना ही नहीं चाहिए था। वो तो मोटरवे पे भी नहीं, वो तो मोटरवे पे भी एक केस हुआ था। हाँ। ये जिनसी ज्यादती, मुझे नहीं एक बात समझ लगती शाह साहब कि इंसान अपने नफ्स पे क्यों काबू नहीं पाता? क्या वजह है? एक बच्ची को देखकर उसको क्या एहसास हो रहा है? क्या उसको फील हुआ कि वो उसको, अल्लाह माफ करे, उसकी सोच भी कैसे आई? ये बदबख्त, ये जानवर हैं, ये वहशी दरिंदे हैं, ये घटिया लोग हैं। ये हर जगह बच्चा देख के, बच्ची देख के उसके इस तरह की बेगैरती करने की कोशिश करते हैं। और इस तरह के जो लोग हैं ये इसी तरह की सजा के मुस्तहिक हैं। मैं ईसा सुखेरा साहब को सलाम पेश करता हूं कि उन्होंने इतना अच्छा इकदाम किया है। और लोग सोशल मीडिया पे चल रहा है कि इसमें CCD की भी इन्वॉल्वमेंट है। CCD की भी इन्वॉल्वमेंट है? और अगर CCD किया तो ये दी बेस्ट है। मैं कहूँगा CCD तो इस वक्त छाई हुई है शाह जी। मैं कहता हूँ कमाल कर दिया CCD ने। शाह साहब, एक सवाल मेरे ज़हन में आ रहा है, CCD ने इतनी कम टाइम के अंदर इतनी ज़्यादा मकबूलियत पाई है, आया हमारी पुलिस फोर्स इतनी काबिल थी तो ये जराइम तो पहले भी रुके जा सकते थे? यानी कि ये करवाने के लिए क्या आया पुलिस खुद ही करवा रही थी उस वक्त? नहीं, ऐसा नहीं होता। थोड़े से पुलिस, वो कहते हैं कि ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। क्या बात। ठीक है, ये फोर्स वही है, बंदे भी वही हैं। अच्छा। कमांडर ऊपर चेंज हुआ है,
اس نے ان کو پروٹیکشن دی, اس نے کہا آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکے گا, یہ آزادی دی ہے کہ مجھے رزلٹ چاہیے. لیکن اس نے کہا کہ اگر کسی نے کوئی ناجائز جرم کیا, اگر کسی نے کسی بے گناہ کی جان لی ٹھیک ہے, تو اس کا ذمہ دار وہ خود ہوگا, اس کو معاف نہیں. کرپشن پہ انہوں نے فرمایا ہے سہیل ظفر چٹھا صاحب نے کہ جتنا بڑا مرضی افسر ہوگا اس کا منہ کالا کر کے گدھے پہ بٹھا کے پھراؤں گا. افسر کو بھی؟ ہاں جی. اچھا, تو پھر کیسے کرپشن؟ ابھی تک سی سی ڈی میں کوئی بتایا نا کرپشن کی سزا کوئی نہیں. ابھی تک کوئی ایسی ویڈیو یا کوئی ایسی چیز وائرل نہیں ہوئی, کچھ نہیں ہوگا ابھی تک. کوئی ایسا کیس بتائیں جس میں کسی نے کہا الزام ہی لگایا ہو کہ جنہوں نے میرے سے پیسے لے, میرے فلانے مخالف سے پیسے لے کے تو میرے بیٹے کو, میری فلانے کو, میرے بھائی کو انکاؤنٹر میں مار دیا. نہیں شاہ صاحب, کوئی ایسا واقعہ ابھی تک تو نہیں آیا, بلکہ اس سے یہ چیز کا اندازہ ہو رہا ہے بڑی کم ریشو ہوگی یہ جرائم کی. جرائم پیشہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ تو ڈر گئے ہیں اس وقت. اب تو مجھے لگتا ہے یہ جنسی زیادتی والے بھی ڈر جائیں گے. جنسی زیادتی کے 2-4 اور واقعات کر دیں, گھوڑا دبا کے گھوڑا اڑا دیو, یہ بھی ختم ہو جائے گا. کیا بات, یعنی کہ آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ گھوڑا دبا کے گھوڑا فرق کر دیو. بالکل, اس سے ہمارے جرائم میں جو جنسی زیادتی کرنے والے لوگ ہیں ختم. زیادتی ہو ہی نہیں سکے. تو ناصر وٹو جو ہے اے ہن کی کرے گا شاہ صاحب؟ اے ہسپتال چے انہیں بیچارے نے کیا کرنا ہے. جب تو یہ صحت مند ہوگا کچھ دیر جیل میں کاٹے گا, اس کے بعد آئے گا یہ بہترین ایک ڈھولکی والا, ایک ہارمونیم والا ڈھونڈے گا, جس کے گھر بیٹا پیدا ہوگا وہاں پہ ڈانس کرے گا. یعنی کہ اب اس کا اگلا کاروبار ڈانس کے اوپر چلے گا, یہ ڈانس کر کے, کیونکہ اور کچھ یہ کر نہیں سکتا. ہاں نہیں, اب کیا کرے گا؟ شادی شدی والا اس کا کنسیپٹ ختم ہو گیا, اب یہ انجوائے کرے گا زندگی. شاہ صاحب, ہماری نوجوان نسل کو کوئی میسیج دینا چاہیں اس پروگرام کے توسط سے؟ نوجوان نسل کو میں بعد میں دوں گا, پہلے میں آئی جی پنجاب صاحب سے ریکویسٹ پلیز. کروں گا کہ سارے ایک ہمبل ریکویسٹ ہے میری, سی ایم صاحبہ سے بھی ہے اور پی ایم صاحب سے بھی ہے اور تمام افسران سے ہے کہ اس طرح کے جو ریپسٹ ہیں نا ان کی یہی سزا بنتی ہے کہ ان کو نہ مرد کر دیا جائے. بے شک گھوڑے سے گھوڑا فارغ کر دیں, نہیں تو جو ٹوکا ہے نا اس کا استعمال کر کے, اور وہ جو چھچڑا ہے نا جس کے وجہ سے انہوں نے لوگوں کی زندگیاں تباہ کی ہوئی ہیں, وہ کتے یا بلی کو ڈال دیا جائے. بہت اچھی بات, تاکہ دوبارہ شاہ صاحب ایک اور میسیج ذرا آپ پلیز دے دیں کہ ان ماں باپ کو بھی دینا چاہیے جو بچوں کے اوپر کم از کم توجہ تو دیں, خالی موبائل میں نہ لگے رہیں. اگر بچے دیکھیں, اصولی طور پہ ماں باپ کو بھی اپنے بچوں کی حفاظت کرنی چاہیے. یہ بھی آپ کوئی میسیج دینا چاہیں گے؟ بالکل دوں گا. اب جس کا بچہ اسی کا بچہ ہے. آپ نے دیکھا ہے لاہور میں ایک واقعہ ہوا تھا کہ سکے چچا نے بھتیجے سے بدفعلی کر دی تھی. بالکل کی تھی. ٹھیک ہے, وہ ریونڈ کا واقعہ یاد ہے آپ کو کہ ایک چھوٹے سے بچے کو عورت آئس پلا کے کیا بےہودہ. اب جس کا بچہ اس کا بچہ ہے, اپنے بچے کو اپنی پریمیسز سے باہر نہ جانے دیں, گھر کے دروازے کو تالے لگا کے رکھیں. کئی لوگوں کو جانتا ہوں جن کے ساتھ بچپن میں بدفعلی ہو گئی ہے, وہ اس طرح کے کام نہ کو اپنی فیملی کو بتاتا ہے نہ کسی اور کو بتاتا ہے, وہ ابھی تک زندگی شرمندہ گزارتے ہیں اور وہ زندگی میں نہ ترقی کر سکتے ہیں نہ وہ تعلیم مکمل کر سکتے ہیں. تو یار آپ اپنے بچوں کی حفاظت خود کیوں نہیں کرتے؟ اپنے بچے کو گھر سے باہر کیوں جانے دیتے ہیں؟ کسی کے ساتھ کوئی چاچا نہیں, کوئی تایا نہیں, اور کیا کیا واقعات ہم آپ کو رپورٹ کریں. ہر قسم کا واقعہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں. کون سا خون کا رشتہ رہ گیا؟ وہ دیکھیں گجرانوالہ میں وہ ساس نے بہو کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. بالکل کر دی. بہو نہیں تھی, وہ اس کی سکی بہن کی بیٹی تھی. جلا بھی دیتے ہیں, وہ بڑا کچھ ہو جاتا ہے. اب جس کا خون کا رشتہ ہے اسی کا ہے. واحد ماں واحد باپ, بس. اب اس پہ بھی ہم کیا بات کریں. اب ماؤں کے بھی واقعات آ رہے ہیں. انہوں نے آشنا کے ساتھ مل کے وہ اپنے بچے مار دیے. میں پہلے آشنا کے بڑا خلاف تھا. اچھا, میں سمجھتا تھا یہ ایک ہی بندہ ہے جو ہر عورت کے بچے لے کے بھاگتا ہے, لیکن سنا ہے کہ بندے کا نام کوئی اور ہوتا ہے, اس کو لفظ آشنا کا دیتا. تو اس وجہ سے اس طرح کے لوگوں اب کیا کریں, کس پہ ٹرسٹ کریں؟ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ گھوڑا دبا کے گھوڑا اڑا دو. جیسا کہ آپ نے شاہ صاحب کی بات سنی, اگر آپ شاہ صاحب کی بات کے ساتھ متفق ہیں تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار اس پروگرام کے اینڈ پہ کومنٹ سیکشن پہ کریں, اور دیکھتے رہیں واضح پاکستان.